वालेकुम जी, मुझे गुलाम रसूल भट्टी कहते हैं और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। नाज़िर, बिल्कुल आपने थंबनेल लाइन ठीक पढ़ी है कि हम अमेरिकन ग़ुलाम हैं और इस हवाले से एक एग्रीमेंट सामने आ गया, कि डॉक्यूमेंट सामने आ गया जो मैं अभी आपके सामने रखता हूँ, और किस तरह जो है वो हमने एग्रीमेंट साइन किया हुआ है जनाब अमेरिका के साथ कि हम आपके ग़ुलाम हैं और ताक़यामत ग़ुलाम रहेंगे। इस हवाले से एक बहुत बड़ा धमाका हुआ है जो मैं अभी आपके सामने रखता हूँ, और इस ग़ुलामी की भेंट जो है वो इमरान खान साहब और उसकी पूरी की जो जमात है, तहरीक है, वो जनाब इस ग़ुलामी की भेंट चढ़ाई गई। और इसमें आपको थोड़ा सा माजी में जाना पड़ेगा। 2022 और इमरान खान की जब गवर्नमेंट जाने वाली थी, और तब से लेके अब तक जो है वो आपको पूरी की पूरी रील घुमाना पड़ेगी। इस हवाले से मैं आपको ये भी बता दूं कि इस ग़ुलामी की भेंट इमरान खान या तहरीक इंसाफ नहीं चढ़ी, इस ग़ुलामी की भेंट जो है वो हमारे कुछ सहाफ़ी भाई भी जो हैं वो चढ़े हैं, जिन्होंने ग़ुलामी का पट्टा इस ग़ुलामी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और जनाब वो इमरान खान के साथ खड़े हुए, जिसमें इमरान रियाज़ हैं, अरशद शरीफ शहीद हो गए, साबिर शाकिर हैं, मोहित पीरज़ादा हैं, इनको जो है वो अपनी कुर्बानी देनी पड़ी। और जो पाकिस्तान में रह गए, जिन्होंने बैकफुट पे चले गए, उन्होंने कहा जी ठीक है, हम भी जो ग़ुलाम हैं अमेरिका के, और हम भी ठीक है जी, हम भी ग़ुलामी का पट्टा जो है वो डाल करके आपके साथ चलेंगे, कोई मसला नहीं है। उन सहाफ़ियों को रिलीफ़ दिया गया और अभी जनाब वो अगेन से वो ग़ुलामी का ढोल पीट रहे हैं दोबारा से, और वो जनाब अच्छी ज़िंदगी अब दोबारा से गुजारने लग गए। और शहबाज शरीफ साहब ने एक जुमला बोला था शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में कि बेगर्स कैन नॉट बी चूज़र। ये जुमला बिल्कुल रॉन्ग है। इस डॉक्यूमेंट के सामने आने के बाद जो है वो जो करेक्ट जुमला है, जो सही जुमला है, वो ये है कि स्लेव्स कैन नॉट बी चूज़र। जो ग़ुलाम हैं वो जनाब जो है वो चूज़र्स नहीं होते, बैगर्स फिर भी चूज़र्स होते हैं। आपने देखा होगा इशारों में या जहाँ पे भी कुछ भिखारी होते हैं, आप अक्सर देखा होगा कि वो उनके पास भी चॉइस होती है, वो जनाब ठोकर मार देते हैं, वो गुस्सा आ जाए तो कहते हैं जनाब नहीं लेता, मैं तेरी भीख नहीं लेता। उसके पास भी चॉइस होती है, लेकिन ग़ुलाम के पास हुक्म मानने के अलावा कोई चॉइस नहीं होती। नाज़िर, काम हुआ क्या है जनाब, एक साइफ़र लीक हो गया है। वो साइफ़र जो इमरान खान साहब ने लहराया था, उसकी जो ओरिजिनल कॉपी है वो जनाब सामने आ गई है। ये ड्रॉप साइट एक न्यूज़ वेबसाइट है, उन्होंने जनाब जो है ये साइफ़र जो है वो अपनी वेबसाइट के ऊपर शेयर किया है, जिसमें वाज़े लिखा हुआ है कि जनाब इमरान खान को अगर आप नहीं हटाते नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए, तो जनाब उसका अंजाम आपको भुगतना पड़ेगा। और अगर आप इमरान खान को, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को हटा देते हैं, और एक सेक्रेटरी की जानिब से जो है वो डोनाल्ड डू, आपको पता है जिसकी जानिब से साइफ़र लिखा गया था, कि जनाब अगर आप उसको हटाने में कामयाब हो जाते हैं तो आपको अमेरिका में वाशिंगटन में जो है वो मुआफ़ कर दिया जाएगा। और आपको पता है ये साइफ़र किन किन के नाम था? उस वक्त के जो आर्मी चीफ़ हैं जनरल बाजवा, ये वाज़े लिखा होगा, ये था जनाब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ, और DGISI उस वक्त फैज़ हमीद साहब थे, और ये उनके जो है वो नाम था। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं फिर जनरल बाजवा की आपको पता है कि वो पूरी हिस्ट्री है, जिस तरह उन्होंने सबको इकट्ठा किया और उन्होंने कहा कि इमरान खान के आप ख़िलाफ़ जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो मूवमेंट है या तहरीक है या जो भी है वो लेकर के आए, जिसके बाद इमरान खान को हटाया गया। और फिर इमरान खान ने वो साइफ़र लहराया, वो ख़त, उन्होंने कहा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा। अब नाज़िर काम, ये वो एग्रीमेंट है, मैं अभी यहाँ भी अब आप चलते हुए देख लेंगे, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, यानी कि आर्मी चीफ़, और अभी भी आप अगर देखेंगे तो जो इस वक्त जिनके हाथ में कंट्रोल है, या जो पाकिस्तान को लीड कर रहा है, वो जनाब किन के हाथों में, आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैं भी खुल के नहीं बात कर सकता भाई, मेरे भी पर जलते हैं, मैं भी ग़ुलाम, उन्हीं ग़ुलामों में से ग़ुलाम हूँ। और आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं, यानी कि वो लाइटर जो है, वो जो लेटर है वो लिखा गया आर्मी चीफ़ और DGISI, और ये दोनों अहम तैनातियाँ जो हैं, ये जनाब मेरी इनके तारीख़ की किताबें भी भरी पड़ी हैं, लेकिन मैं आपको मोटा सा एक हवाला देता हूँ। जनरल हमीद गुल की एक बड़ी वीडियो वायरल होती है, क्लिप वायरल होता है, जिसमें उन्होंने कहा था कि जनाब ये आर्मी चीफ़ की जो अप्रूवल है ये बाहर से आती है। उन्होंने कहा था ये ना, मैं आर्मी चीफ़ बनने वाला था और इसकी अप्रूवल बाहर से आती है। और अगर मौजूदा हमारे आर्मी चीफ़ के बारे में भी आप देखें तो जनाब वो आर्मी चीफ़ साहब भी रिटायर हो रहे थे, लेकिन पूरे का पूरा एक सिस्टम चेंज करके, एक अमेंडमेंट ला करके इन आर्मी चीफ़ साहब को आर्मी चीफ़ बनाया गया, राइट। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, और मैं किस सेंस में कह रहा हूँ कि ये एग्रीमेंट है, हमने साइन किया हुआ है, यानी कि हमारे जो भी तैनात होते हैं जनाब आर्मी चीफ़ साहब,
اور وہ چوزر ہوتے ہیں وہاں سے مطلب چوز ہوتے ہیں اور وہاں سے ان کی سلیکشن ہوتی ہے اور پھر جناب وہ ایگریمنٹ سائن ہوا ہوتا ہے. اور ڈیفینیٹلی اگر انہوں نے سائن کیا ہوا ہوتا ہے جو لیڈ کر رہے ہیں یا جو بھی ہمارے اوپر ہوتا ہے, اگر اس نے ایکسیپٹ کیا ہوتا ہے کہ جناب ہم آپ کے مطابق چلیں گے, تو ڈیفینیٹلی جو اس کے نیچے پوری کی پوری 26 کروڑ عوام ہے تو وہ ان کی غلامی میں چلے گا. اس سینس میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ایک ایگریمنٹ جو ہے وہ سائن کیا ہوا ہے امریکہ برطانیہ کی غلامی کا. اور اس کے حوالے سے تاریخ کی بڑی بڑی کتابیں بھی لوگوں نے اس حوالے سے پہلے بھی بتایا ہوا, لیکن اب تو باقاعدہ جو ہے وہ ڈاکومنٹ سامنے آ گیا کہ جناب یہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو لیڈ کر رہے ہیں اور جنہوں نے جناب جن کو پریفر کیا جاتا ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھیں تو ساری ڈیل شیلز کون کر رہا ہوتا ہے. اور اس وقت یہ جو میں نے بات کی نا کہ اس غلامی کی بھینٹ جو ہے وہ عمران خان چڑھائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ اس سائفر میں واضح لکھا ہوا ہے کہ جناب یہ جو دورہ روس اس وقت کر رہے تھے عمران خان صاحب, اور وہ جناب ہمیں ناقابل قبول ہے, اس میں واضح لکھا ہے. اور اس وقت بھی آپ ریل جو میں کہہ رہا تھا آپ کو ماضی میں جانا ہے, تو اب یہاں سے آپ وہ مارچ جب سے یہ سائفر آیا, مارچ 10 مارچ کے قریب یا 1 مارچ سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ, اور تب جا کے یہ سائفر والی باتیں اب منظر عام کے اوپر آئی مارچ 2022 کے اندر. تو وہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب کس طرح پوری کی پوری آپ ریل گھمائیں گے. قاسم سوری کی آپ جو ہے وہ رولنگ دیکھیں گے, بلکہ میں آپ کو سنواتا بھی ہوں. اب آپ کو سمجھ آئے گی کہ قاسم سوری نے جو رولنگ دی تھی, اب سائفر آنے کے بعد آپ کو اس کی رولنگ سمجھ آئے گی. سنیے گا. عدم اعتماد کی طریقہ آئین قانون اور رولز کے مطابق ہونا ضروری ہے. کسی غیر ملکی طاقت کو یہ حق نہیں کہ وہ سازش کے تحت پاکستان کے عوام کی منتخب حکومت کو گرائے. وزیر قانون نے جو نکات اٹھائے ہیں وہ درست ہے, ویلڈ ہے, لہٰذا میں رولنگ دیتا ہوں کہ عدم اعتماد کی قرارداد آئین اور قومی مختاری و آزادی سے منافی ہے. یعنی کہ اس سائفر کی بنیاد کے اوپر ان کا کہ کسی کو اجازت نہیں ہے کہ جناب کسی غیر ملکی دباؤ میں آ کر کے یہاں جو ہے وہ جو عدم اعتماد کی تحریک ہے وہ جناب جمع کروائی جائے, اور اس کو ہم نہیں مانتے. اس وقت فیصل سوری نے یہ والی جو ہے وہ جو رولنگ ہے وہ دی تھی. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اب ریل آپ گھمائیں گے تو آپ کو عمران خان کی جتنی بھی سپیچز ہیں وہ ایک ایک چیز لگا سکتا ہوں اس ویڈیو کے اندر, لیکن ویڈیو بڑی لمبی ہو جائے گی, وہ بہت لمبی چیزیں ہو جائیں گی. اور پھر آپ جب ریل گھمائیں گے تو آپ کو یاد آئے گا اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب تھے, ڈی جی آئی ایس آئی تھے, انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی, اس میں بھی انہوں نے پھر چیزیں مینوپولیٹ کرنے کی کوشش کی. اور پھر آپ کو اب جا کے سمجھ آئے گی اس پریس کانفرنس کی بھی کہ جناب وہ بھی کتنے جھوٹ پر مبنی پریس کانفرنس تھی. اور سامنے اس وقت کے پہلے میرا خیال ہے ڈی جی آئی ایس آئی آئے تھے ندیم انجم صاحب, جنہوں نے پریس کانفرنس اس طرح سامنے آ کر کے ان کو پریس کانفرنس کرنا پڑی تھی. یعنی کہ اتنے حالات بگڑ گئے تھے اس چیز کو کور کرنے کے لیے. لیکن اب نازِ کام اگین جو ہے وہ ساری چیزیں ایک ایک چیز عمران خان کی یا تحریک انصاف کے حوالے سے جو ثابت ہوئی ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کس طرح کچل دیا گیا. اب جو یہ سائفر ایک بار آیا ہے اس حوالے سے پھر مختلف چیزیں چل رہی ہیں کہ جناب اس کو دبایا جا سکتا ہے, یعنی کہ تحریک انصاف کو دوبارہ مزید رگڑا لگایا جا سکتا ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب اس کی بنیاد کے اوپر تحریک انصاف کی اگر لیڈرشپ کے اندر کوئی اہلیت ہے تو وہ دوبارہ سے جو ہے وہ اس جو سائفر ابھی آیا ہے اس کی بنیاد کے اوپر اپنی جو پولیٹیکل ساکھ ہے یا جناب پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو مزید جو ہے وہ مضبوط کر کے جو اپنا سٹینڈ ہے لے کر کے اپنی مضبوط پوزیشن میں آ سکتے ہیں. تو یہ نازِ کام چیزیں ہیں. اور یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح ہم امریکہ کی غلامی کے اندر اور جناب ہمارے ایگریمنٹ جو ہیں وہ ان لوگوں نے سائن کیے ہوتے ہیں, اور پھر اسی طرح ہم جو ہے وہ غلامی میں چلے جاتے ہیں. تو یہ چیزیں اب یہاں سے ابھی بہت سی چیزیں ابھی جو میں کھل کے بیان نہیں کر رہا. دیکھیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, لیکن میں نے حق اور سچ کا ہمیشہ ساتھ دیا اس چینل کے. حق اور سچ کی بات کی ہے اور اب بھی کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ اسی طرح زندگی رہے. حق اور سچ کی بات ہم کرتے رہیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے, اس چینل کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگ جڑیں. ڈیفینیٹلی جتنا بڑا پلیٹ فارم بنے گا اتنی ہی اسٹرانگ آواز جو ہے وہ یہاں سے ہم آپ لوگوں کے لیے, اس ملک کے لیے جو ہے وہ ہم اٹھا سکیں گے. اور مزید اس حوالے سے کچھ چیزیں اب بہت آ رہی ہیں جو اہم حقائق ہیں یا جو اہم مزید چیزیں ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے, کیونکہ ابھی ویڈیو لمبی ہو رہی ہے. میں نہیں چاہتا کیونکہ لمبی ویڈیوز بہت لوگ کم دیکھتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ پارٹ کے اندر جو ہے وہ چیزیں آپ کے سامنے رکھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.